चलाएं। मगर सहाफ़ती प्रैक्टिसेस ये है, सहाफ़ती अखलाकियात का तकाजा ये है कि आप जिन लोगों का नाम लें आप उनका वर्शन भी लें। आपने उसके अंदर ये कहा कि बैरिस्टर साहब के ऊपर अलीमा खान साहबा ने और चीफ मिनिस्टर ने कोई प्रेशर डाला किसी का नाम निकालने या डालने के लिए, बिल्कुल गलत और बेबुनियाद बात है। आप इमरान खान साहब की फैमिली को मुलायन करने की कोशिश कर रहे हैं। आप जो है इमरान खान की हुकूमत के वज़ीर आला को मुलायन करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरी बैरिस्टर साहब से बात हुई है। बैरिस्टर साहब मुझे ये कह रहे हैं कि मेरी ARY से कोई ऐसी बात नहीं हुई। मेरी अलीमा खान साहबा से बात हुई है। उनको शदीद तकलीफ है इस बात की कि कुछ लोग एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के तहत जो है वो इन सब को मुलायन करने की कोशिश कर रही हैं। और अफसोस की बात यह है कि आप एक नेशनल स्टेचर का चैनल होते हुए आप इस किस्म की ज़ईफ किस्म की जो है वो गुफ्तगू सुबह से चला रहे हैं और बार बार चला रहे हैं। किसी का वर्शन नहीं चला रहे हैं, बस राय कह के जिन्हों मर्जी तुसी ठोक दो। क्या वकास अकरम इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है PTI का, वो अवेलेबल नहीं था टीवी प्रोग्राम के लिए? तो आपके प्रोड्यूसर एक दफा नहीं 6-6 दफा हमें फोन करते नहीं थकते। तो आप वर्शन नहीं थे ले सकते पार्टी का? आप अलीमा खान साहबा से नहीं पूछ सकते थे? आप चीफ मिनिस्टर से नहीं पूछ सकते थे? वैसे तो आपको बड़ी अंदर की बातों के लिए आपके राब्ते हो जाते हैं चीफ मिनिस्टर से भी और वजीरों से भी। बैरिस्टर साहब आपके मिनिस्टर है। तो बिल्कुल हम आपके जराए से चलाने वाली झूठी खबर और रिपोर्ट की शदीद मजम्मत करते हैं। और हम आज अपनी पार्टी के लोगों को कह रहे हैं कि आज ARY का बाइकआउट होगा और आज ARY के प्रोग्राम में किसी प्रोग्राम में भी कोई नहीं बैठेगा, नंबर एक। और कल हम फैसला करेंगे कि इस बाइकआउट को एक दिन से आगे लेके जाना है या इसको कल ही खत्म करना है। हम ARY से डिमांड करते हैं कि आप माजरत करें। इस तरह झूठी और बेबुनियाद बातों के ऊपर खबरें चला के किसको खुश कर रहे हैं भैया? ये आप किसको खुश कर रहे हैं? पार्टी के इंटरनल मामलात को आप बेबुनियाद और झूठा रंग देके, मेरी तो समझ से बाहर है। ये एक अच्छा खेल है, ठीक है, जराए सहाफत का हिस्सा है, हम कभी ऐसी बात नहीं है यार। कुछ जिन्हें बंदियां का तुसी ना लिया पाकिस्तान इतने अवेलेबल ने, आप उनसे पूछें तो सही। सो वी कंडेम दिस एंड यू मस्ट अपोलोजाइज कि ये आपने ज्यादती की है और आपको ऐसा नहीं करना। हमें आपसे ये तवक्को नहीं है। कितने बड़े बड़े चैनल्स हैं, अल्लाह ताला ने आपको कितनी रीच दी, आप लोगों की आवाज, तो अगर आप इस तरह करेंगे तो ये मुनासिब नहीं होगा। तो मैं यही गुजारिश करूंगा कि आपको माजरत करनी चाहिए। थैंक यू जी। सर दो सवाल हैं। आपने जमशेद दस्ती जो है यहाँ पर चले गए आइन के ऊपर वाले दो पोर्शन को छोड़ के, तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई मुकमका हुआ है और शायद वो नाहली से भागे। और दूसरा सवाल, पेट्रोलियम प्राइसेस की आपने बात की है। माजी में जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, शहबाज गिल साहब बरतानिया की कीमतें, अमेरिका की कीमतें और कीमतें बढ़ाती थी, तो उसके हवाले देती थी कि उसके मुकाबले में अभी भी पाकिस्तान में कीमतें कम हैं। क्या अभी भी वो पॉलिसी वो जारी है? वही पहली बात तो माजरत के साथ ये भी माजरत के साथ ये बेबुनियाद बात है और मैं समझता हूँ कि ये ज्यादती है। इस किस्म की कोई बात नहीं है। जितनी बोल्ड और जितना हार्ड लाइन स्टांस उमर यूथ का है वो शायद इस पार्टी में किसी और का हो, किसी भी हवाले से। जवाब देना ना देना इसमें कोई स्ट्रैटेजी हो सकती है, या वो समझते हैं कि हम क्योंकि इनको लीगल लेजिटिमेट समझते नहीं है तो शायद वो इसलिए ना दे रहे हो। इसकी 100 वजूहत हो सकती है। इसको ये कहना है कि मुकाया दैट वुड नॉट बी फेयर, नंबर वन। नंबर टू, आप कह रहे हैं कि हमारे किसी का जिक्र कर रहे हैं भाई का कि उन्होंने लंदन अमेरिका की, मैं उस पर आपको ये बता देता हूँ, मैं तो ਤੁਹਾਨੂੰ कोई लंदन अमेरिका की गल नहीं दसी, मैं तो अपनी हुकूमत के नाल कंपैरिजन करके दस्या। आप PTI का बात, मैंने PTI का ही कंपैरिजन करके आपको बताया। मैंने आपको परसेंटेज भी बता दी 51-52% की टोटल 3 साल के अंदर देता है, और यहाँ 15 माह के अंदर 83% से ऊपर है। मैंने तो आपको कोई लंदन अमेरिका नहीं बताया। लोग जब बात करते हैं तो कई दफ़ा इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में हुकूमतों में लोग होते हैं तो जस्टिफिकेशन दे देते हैं, बट वो इस वक्त वो रेलिवेंट नहीं है। इस वक्त रेलिवेंट ये है कि हम क्या कर रहे थे, हमने क्या किया और आज ये क्या हो रहा है। तो मैंने आपके सामने सिंपल रखा है। आज लोगों के साथ अब अफोर्ड नहीं हो रहा, लोगों के लिए आसानियां नहीं है, लोगों के लिए मुश्किल जी सर। कोई और अगर क्वेश्चन भाई साहब? तो आपने उनकी उसका जिक्र किया है, उनका नोटिफिकेशन है
وہ ڈیل کرتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے انٹرنیشنل میڈیا کے کچھ سیکشن کو وہ کرتے ہیں، اور کیونکہ ان کے پاس وہ نوٹیفیکیشن ہے تو وہ جو وہاں پہ بات کر رہے ہوں گے obviously ذمہ داری اگر دی ہوئی ہے عمران خان صاحب نے دی ہوئی ہے وہ پھر پارٹی کے بہاف پہ کرتے ہیں۔ ایک جو پارٹی کا ترجمان ہے سر پاکستان تحریک انصاف کے اور پاکستان تحریک جائیں گے کیا ان الیکٹڈ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ کینڈیڈیٹ تو پورے ہیں اور 6 اور 5 کی کیلکولیشن آپ نے کی ہوئی ہے کیا ایسی بات ہے کہ کوئی ٹھیک ہے میں آپ کا کچھا میں پہلی بات تو سر یہ ہے کہ یہ جو بلا مقابلہ یا مقابلے کے ساتھ اس حوالے سے جو وربیٹم میسج ہمیں خان صاحب کا پہنچا بیرسٹر صاحب صاحب اور ان کے وکیل ظہیر عباس ایڈوکیٹ صاحب کے تھرو وہ یہی تھا کہ یہ فیصلہ کرنا کہ یہ مقابلہ ہوگا یا بلا مقابلہ سے ہم الیکشن لڑیں گے، یہ کے پی کی پارلیمانی پارٹی اس کے اوپر مشاورت کر کے فیصلہ کرے کہ وہ یہ الیکشن کیسے لڑے، تو اس میں کچھ آپ کا وہ بھی ایڈریس ہو جاتا ہے۔ جہاں تک آپ نے یہ کہا دیکھیں پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں آلریڈی ایک دفعہ جو لاسٹ الیکشن تھا اس کے اوپر بلا مقابلہ والے فارمولے پہ کام کر بالکل ہمیشہ یہ جو ڈونکی ٹریڈنگ ہے یہ ہمیشہ ایک کنسرن رہی ہے اور یہ رہتی ہے، جو حالات اس وقت موجود ہیں اس میں ہم اس سے یہ نہیں کر سکتے کہ یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ایم پی اے جو ہے ہر ایم پی اے چٹان کی طرف کھڑا ہے، کوئی نہیں ہلے گا، مگر یہ کنسرنز جو فیصلہ کرنے والے ہوتے ہیں ان کے ذہن میں ہوتی ہے، اس سارے معاملے سے بچنے کے لیے ہم نے یہ عمران خان صاحب نے ہم نے نہیں عمران خان صاحب نے یہ جو پارلیمانی پارٹی ہے کے پی کی اس کے اوپر چھوڑ دیا ہے۔ جو بات آپ نے کہی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، دیکھیں اس کے اوپر جو سیکرٹری جنرل صاحب کا موقف ہے وہی میرا موقف ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پارٹی کا جنرل سیکرٹری سلمان احمد راجہ کچھ اور کہتے ہیں انفارمیشن پولیٹیکل کمیٹی میں بھی یہ ڈسکشن ہوئی تھی اور میں نے بڑا دیکھیں بڑا محتاط ہو کے آپ کو پتہ ہے آج کل یہ چیزیں بڑی احتیاط سے آپ کو کرنی پڑتی ہیں کیونکہ ایک منظم پروپیگنڈا ساز فیکٹری یہاں پہ موجود ہے جو فوری شروع ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آتے ساتھ ہی یہ پہلی پریس ریلیز جو ہے وہ کے پی کی طرف سے آئی آپ کو پتا ہو، اس کے بعد آفیشلی یہ میسج یہ دونوں صاحبان جو گئے تھے وہ ان کی طرف سے دیا گیا تھا۔ جب بہنیں یہ میں یہاں پہ اگر آپ مجھے اجازت دیں خان صاحب سے ملی بعد میں میری ابھی علیمہ باجی سے بات ہوئی ہے آنے سے کچھ دیر پہلے، تو خان صاحب نے ان کو بڑا کلیئرٹی سے کہہ دیا تھا کہ میں نے یہ جو نام ہے وہ فائنل کر کے بیرسٹر صاحب اور پارٹی کو کنوے کرنی ہے، آپ لوگ اس کو وہ نہ کریں۔ تو بہنوں نے تو آ کے سب سے پہلی بات یہ کی کہ ہمارا سینٹ کے الیکشن سے یا نہیں ہے، جو بھی لسٹ یا نام ہے وہ ظہیر اور سیف کو عمران خان صاحب نے کنوے کیا، تو اس پہ سلمان اکرم صاحب کا موقف ہی پارٹی کا موقف ہے اور وہی موقف میں نے دہرایا ہے۔ اور ایک بات اپنے ذہن میں ضرور رکھ لی ہے اس جملے پہ، اس سے پہلے کہ کوئی کانٹروورسی جو لوگ نہیں جانتے ہیں وہ جان لیں، یہ سینٹ کی ٹکٹس اور سینٹ کی سیٹیں ہیں۔ اگر کوئی ہمارا دوست بھائی بہن یہ سمجھتے ہیں کہ سینٹ کی ٹکٹ عمران خان کی مرضی کے بغیر کوئی اس پارٹی میں دے سکتا ہے، میرے تو پھر سلوٹ ہی ہے۔ یہ ایک فیصلہ نامینیشنز اگر آپ کے ذہن میں ہو، شاید آپ میں سے کسی کے چینل پہ 2 دن پہلے اس ملاقات سے 2 دن پہلے میں نے خود یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی بہنیں اور پارٹی والے ملیں گے اور وہ سارے لوگوں کا نام سامنے رکھ دیں گے، خان صاحب بیچ میں سے کوئی نہیں۔ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا اور وہ آ کے واپس کنوے ہوا سیکرٹری جنرل صاحب کو، ہمیں وہ سیکرٹری جنرل صاحب نے بھی بتا دیا اور وہ میں نے بھی۔ بس یہ آخری سوال ہوگا، بور ہوئے پہلے سارے۔ اچھا سب سے رکھا تھا دونوں کو ذمہ دار ٹھہرایا، کہہ رہے ہیں کہ یہ کابینہ میں جو ہے نا یہ فیصلہ کرے گی کہ آپ کیا ہمیں کرنا ہے۔ ایک تو جو خواجہ حاصل صاحب نے ان کی بات کی جو اہمیت حیثیت نہیں ہے، انہوں نے کابینہ میں کیا فیصلے کرنے ہوتے ہیں، انہوں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں، جو یہ کر سکتے تھے
जितना कुछ कर सकते थे ऑलरेडी हमारे साथ कर रहे हैं. इससे आगे इमरान खान से 200% एक पर्चा हो